बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं SM टीवी ग्लोबल और मैं हूं मोहम्मद साकिब मलगानी। सबसे पहले न्यूज़ हेडलाइंस। आर्मी चीफ सैयद आसिम मुनीर और अमरीकी वज़ीर दिफा के दरमियान टेलीफोनिक राब्ता। पेंटागन के प्रेस सेक्रेटरी के मुताबिक पाकिस्तान के आर्मी चीफ सैयद आसिम मुनीर से अमरीकी वज़ीर दिफा लॉयड जे ऑस्टिन ने फ़ोन पर बात की। पेट्राइट्स के मुताबिक आसिम मुनीर और अमरीकी वज़ीर दिफा ने बाहमी मफाद के उमूर पर गुफ्तगू की, जबकि इस दौरान इलाकाई पेश रफ्त पर भी तबादला ख्याल किया गया। अपने इदारों और कौम को कानून के ज़रिए डिसिप्लिन में लाएंगे, सरफराज बुगटी का ये कहना है। निगरान वज़ीर दाखिला का कहना था कि कायदे आज़म ने हमें 3 उसूल ईमान, इत्तेहाद और तंजीम बताए थे। बहैसियत कौम हमने इन तीनों असूलों को छोड़ दिया। उन्होंने मज़ीद कहा कि हमने नौजवानों को डिसिप्लिन से हटाकर बदतमीज़ी की हद तक आगे पहुँचा दिया। उन्हें इससे रोका जाएगा। रियासत इस पर काम कर रही है। उनका मज़ीद कहना था कि कोई गिरोह या तंजीम जो इस्लाम के नाम पर जत्था बनाकर अक़लियतों को निशाना बनाए, उसे प्रमोट नहीं होने देंगे। PTI का सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट पर बराह रास्त समाअत का खैर मकदम। अपने एक बयान में तर्जुमान PTI ने कहा कि चीफ जस्टिस के ज़ेर इल्तवा मुकदमात निपटाने की हिकमत अमली के मुस्बत असरात सामने आ रहे हैं। कहा कि उम्मीद है चीफ जस्टिस आइन की बहाली के नागुज़ीर फरीज़े और शहरी हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ के लिए इख्तियारात बरूए कार लाएंगे। सुप्रीम कोर्ट में प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के ख़िलाफ़ दरख्वास्तों की समाअत को बराह रास्त नशर करने का फैसला किया गया था, जिसके बाद सुप्रीम कोर्ट के कमरा अदालत नंबर 1 से सरकारी टीवी ने समाअत बराह रास्त नशर की थी। पंजाब में निजी हाउसिंग स्कीमों में मुकीम गैंग्स और माफियाज के खिलाफ क्रैकडाउन का फैसला। तारीख में पहली मरतबा रावलपिंडी में बुलाए गए पंजाब काबीना के इजलास में निजी हाउसिंग स्कीमों में मुकीम गैंग्स और माफियाज के खिलाफ बड़े पैमाने पर क्रैकडाउन का फैसला। काबीना इजलास में मुख्तलिफ इदारों और महकमों की जानिब से कारोबार और दीगर बिजनेस के लिए NOCs के इजरा को आसान बनाने का भी फैसला किया गया। वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी ने रावलपिंडी रिंग रोड प्रोजेक्ट को आला मयार के मुताबिक जल्द मुकम्मल करने की हिदायत जारी की। इजलास में कचहरी चौक रीमॉडलिंग प्रोजेक्ट पर काम शुरू करने और रावलपिंडी में सेफ सिटी प्रोजेक्ट की भी बाकायदा मंजूरी दी गई। अडियाला जेल में साइफर केस की पहली समाअत। PTI वकला के एतराज़ पर केस 9 अक्टूबर तक मुलतवी। रावलपिंडी की अडियाला जेल में ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत कायम अदालत में चेयरमैन PTI इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी के खिलाफ साइफर केस की मजमूई तौर पर चौथी अडियाला जेल में पहली समाअत हुई। चेयरमैन PTI इमरान खान के खिलाफ ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट केस की समाअत स्पेशल सेक्रेटेरिएट अदालत के जज अबू अल हसनात मोहम्मद जुल्करनैन ने की। चेयरमैन PTI इमरान खान और वाइस चेयरमैन PTI शाह महमूद कुरैशी के वकला अडियाला जेल में पेश हुए, जबकि FIA की टीम और स्पेशल प्रोसिक्यूटर जुल्फ़िकार अब्बासी ने भी समाअत के लिए अडियाला जेल में पेश हुए। चेयरमैन PTI इमरान खान को भी कमरा अदालत में पेश किया गया। साइफर केस की समाअत के लिए अडियाला जेल के बाहर पुलिस की इजाफी नफरी तैनात की गई और सिर्फ 12 वकला को अडियाला जेल में दाखिले की इजाज़त दी गई। दौरान समाअत PTI वकला ने एतराज़ उठाया कि हमने साइफर केस की इन कैमरा समाअत का फैसला इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चैलेंज कर रखा है, लिहाजा जब तक इस्लामाबाद हाई कोर्ट का फैसला नहीं आ जाता उस वक़्त तक हम FIA की चालान की कॉपियां वसूल नहीं करेंगे।
کراچی میں انصاف ہاؤس کے باہر سیکیورٹی پر تعینات پولیس اہلکاروں پر نامعلوم افراد کا حملہ۔ پولیس کے مطابق حملہ آوروں کی تعداد 20 سے 25 تھی، جنہوں نے اہلکاروں کی وردیاں پھاڑ دی اور ساتھ ہی سرکاری اسلحہ چھیننے کی کوشش کی۔ پولیس کے مطابق پولیس کی مزید نفری آنے پر حملہ آور پتھراؤ اور فائرنگ کرتے ہوئے فرار ہو گئے، جبکہ حملہ اور چیئرمین پی ٹی آئی کی رہائی کا مطالبہ کر رہے تھے۔ پولیس کے مطابق نامعلوم افراد کے خلاف مقدمہ درج کر لیا گیا، مزید تحقیقات جاری۔ نواز شریف کو واپس نہیں آنا چاہیے، فیصل واؤڈا کا سابق وزیر اعظم کو مشورہ۔ سابق وفاقی وزیر فیصل واؤڈا نے کہا کہ نون لیگ کا سافٹ ویئر اپ ڈیٹ ہو گیا، نواز شریف کو واپس نہیں آنا چاہیے۔ مریم نواز کے جلسے میں 500 لوگ نہیں تھے تو 5 لاکھ لوگ مینار پاکستان کیسے آئیں گے؟ کہا کہ موجودہ حالات و واقعات ایسے ہیں کہ جنوری کے آخر تک بھی انتخابات ہوتے نظر نہیں آ رہے۔ لاہور میں قبروں سے بچوں کی لاشیں نکالنے والا ملزم گرفتار۔ پولیس کے مطابق ملزم مانی اب تک 5 بچوں کی لاشیں قبروں سے نکال چکا۔ ملزم ذہنی مریض معلوم ہوتا ہے اور بچوں کی قبروں پر مٹی ڈالنے کے خلاف ہے۔ پولیس کے مطابق ملزم بچوں کی تدفین کے چند گھنٹے بعد قبر سے لاش نکال لیتا تھا اور ورثاء کو لاش نکالنے کی اطلاع بھی خود دیتا تھا۔ پاکستانی روپیہ مسلسل استحکام کی جانب گامزن ڈالر کی قدر مزید کم ہو گئی۔ کاروباری روز کے آغاز سے ہی امریکی ڈالر کی قدر میں کمی دیکھی گئی اور انٹر بینک میں ڈالر 1 روپے 7 پیسے کم ہو کر 284 روپے 65 پیسے کا ہو گیا۔ انٹر بینک میں گزشتہ کاروباری روز کے اختتام پر ڈالر کا بھاؤ 285 روپے 72 پیسے تھا۔ ادھر پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں بھی کاروبار کا مثبت رجحان دیکھا جا رہا ہے اور 100 انڈیکس 107 پوائنٹس اضافے سے 46,864 پوائنٹس پر پہنچ گئی۔ وفاقی اور صوبائی حکومتوں کی جانب سے ڈالر کی اسمگلنگ اور غیر قانونی ترسیل کے خلاف اقدامات کے بعد سے امریکی ڈالر اب تک کی اپنی بلند ترین سطح سے 20 روپے سے زائد نیچے جا چکا ہے۔ اور پاکستان سعودی عرب سے 10 ارب ڈالر کے سودے کو حتمی شکل دیے جانے کا منتظر۔ پاکستان سعودی عرب کے ساتھ 10 ارب ڈالر کے سودے کو جلد حتمی شکل دینے کی توقع کر رہا ہے۔ اس سودے میں سعودی عرب کی بڑی فرم آرامکو کے ساتھ 223 میں اپنے ریفائنری کی تعمیر کا معاہدہ بھی شامل ہے۔ سول اور فوجی حکام کی جانب سے مل کر چلائی جانے والی خصوصی سرمایہ کاری کی سہولت کونسل 7 ارب ڈالر کی سعودی سرمایہ کاری ریکوڈک کے حصص میں کرانے پر اور 85,000 ایکڑ اراضی کی لیز زراعت کے لیے دینے پر بھی غور کر رہی ہے۔ سعودی سرمایہ کاری کو ترغیب دینے کے لیے گرین فیلڈ ریفائنری پالیسی 2023 کے لیے درکار پالیسی ترغیبات کی منظوری دے دی گئی۔ یہ بھی توقع کی جا رہی ہے کہ سعودی عرب ریکوڈک پروجیکٹ میں 7 ارب ڈالر کے حصص کی خریداری کے لیے سرمایہ کاری کرے گا۔ یہ سرمایہ کاری ایک قابل عمل ٹرانزیکشن ماڈل کے ذریعے سعودی ویلتھ فنڈ کی مدد سے ہو سکتی ہے۔ ہیڈ لائنز آپ جان چکے ہیں۔ نیوز اسٹوڈیو سے اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے SMTV گلوبل۔